अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, काजी फाइज ईसा साहब को अब जान के लाले पड़ चुके हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि खेल तकरीबन उनके हाथ से निकल चुका है। तहरीक इंसाफ का जो मखसूस सीटों का मामला है, बिल आखिर वो जाकर पहुंचा है फुल कोर्ट के ऊपर, लेकिन बहुत सारे सवालात उठ खड़े हुए हैं इस फुल कोर्ट बेंच के ऊपर। इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से एक और खौफनाक ऐलान करवाया है, और वो ऐलान इतना खौफनाक है कि अब आपको लग पता जाएगा। बड़े बड़े हलकों के, बड़े बड़े ईवानों के 14 तबक रोशन करने का फैसला किया इमरान खान साहब ने। और अगेन काजी फाइज ईसा साहब के लिए एक बहुत बुरी खबर है, वो भी आपको बताएंगे। तहरीक इंसाफ का जो मामला था वो था मखसूस सीटों का, और मखसूस सीटों का केस पहले पिशावर हाई कोर्ट में गया। पिशावर हाई कोर्ट ने मखसूस सीटें तहरीक इंसाफ के जो छीनने का अमल था इलेक्शन कमीशन का, उसको बरकरार रखा, और मामला फिर पहुंचा वापस सुप्रीम कोर्ट के अंदर। यहां पे काजी फाइज ईसा साहब ने एक शरारत की। शरारत ये की उनको ये मालूम था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद ये लाजम है कि जो अगर 5 जजेस का फैसला होगा तो उसको कम से कम 5 जज सुन सकते हैं या उससे ज्यादा का बेंच सुन सकता है। अगर कोई अहम मामला होगा, जाहिर है वो भी बड़ा बेंच उसको सुन सकता है। तो लाजमी बात है उस केस को सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो आया, तहरीक इंसाफ की मखसूस सीटों का मामला, उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे, जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब थे। 3 रुकनी बेंच बनाया गया काजी साहब की जानिब से, और उस 3 रुकनी बेंच ने पहले दिन ही सारी हवा निकाल दी। उन्होंने कहा कि यह नहीं हो सकता कि एक जमात का जो मैंडेट है वो किसी दूसरी जमात की गोद में दे दिया जाए, दूसरी जमात उसको माले गनीमत की तरह लूट ले। तो वो अब जाहिर है उस मखसूस सीटों के साथ जुड़ी हुई है 2/3 अक्सरियत, और 2/3 अक्सरियत के साथ जुड़ी हुई है काजी ईसा साहब की एक्सटेंशन। अगर काजी साहब को एक्सटेंशन मिलनी है या वो लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये बहुत लाजम है कि हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत हो, और फिर 2/3 अक्सरियत को मेंटेन करने के लिए ये बहुत लाजम है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट का जो इस वक्त इस सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है वो हुकूमत के हक में आए, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मखसूस सीटें वो ना मिल सकें, और तहरीक इंसाफ का जो हक है वो दूसरी सियासी जमातों को दे दिया जाए, उनमें बांट दिया जाए। तो उस दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर हम जो मौजूद थे, हमने आपको रिपोर्ट किया कि अतर मिन्नल्ला साहब ने और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने क्लीन बोल्ड कर दिया हुकूमत को, इलेक्शन कमीशन को, इवन पिशावर हाई कोर्ट को। उन्होंने एक बात वाजे कर दी कि यह नहीं हो सकता कि आप एक जमात का जो हक है वो दूसरी जमात के अंदर माले गनीमत की तरह बांट दें। तो उस दिन फुल स्टॉप लग गया। उस दिन क्या हुआ, अटॉर्नी जनरल की और इलेक्शन कमीशन की जो वकील थे उनकी परेशानी बेबसी देखने वाली थी, लेकिन जाते जाते अटॉर्नी जनरल ने यह कहा जी कि आप इस मामले को लार्जर बेंच में लेकर जाएं, और अब ये यकीन था हमें कि ये होगा। तो अब काजी फाइज ईसा साहब ने किसी भी और मामले के ऊपर फुल कोर्ट नहीं बिठाई। काजी फाइज ईसा साहब ने तहरीक इंसाफ की मखसूस सीटों के मामले के ऊपर फुल कोर्ट बना दी, और उन्होंने ये कहा जी कि फुल कोर्ट के जजेस जो हैं काजी फाइज ईसा साहब होंगे। काजी फाइज ईसा साहब के साथ सैयद मंसूर अली शाह साहब होंगे, जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे, जस्टिस याहिया अफरीदी होंगे, जस्टिस अमीनुद्दीन खान होंगे, जमाल खान मंदोखेल साहब होंगे, और उसके अलावा आशा मलिक होंगी, जस्टिस अतर मिन्नल्ला होंगे, जस्टिस हसन अजहर रिजवी होंगे, जस्टिस शाहिद वहीद होंगे, और इरफान सादत होंगे, और नईम अख्तर अखवान होंगे। इरफान, अब ये जो जजेस हैं, अब इसमें कुछ जजेस नहीं भी हैं, जैसे जस्टिस जो है मुसरत हिलाली साहिबा, बताया जा रहा है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, शायद वो अवेलेबल ना हो या कुछ भी है। बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके फौरी बाद, जब ये सब हो गया, बेंच अनाउंस हो गया, ये सब कुछ हो गया, तो तहरीक इंसाफ की तरफ से एक मुतालबा सामने आया कि तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है उसने ये ऐलान किया कि तहरीक इंसाफ की जो कानूनी टीम है वो ये मुतालबा कर रही है कि काजी फाइज ईसा साहब तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब से मुतालिक जो भी मुकदमात हैं उनकी समातों से खुद को अलग कर लें। उन्होंने ये कहा कि कमेटी ने ये मंजूरी दी कि वाज़ेह मुफादात के तसादुम के पेश नजर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का हमारे मुकदमात की समाअत करना मुनसिफाना ट्रायल के बुनियादी हक पर मनफी असरात मुरतब करता है। ये बात समझ आती है, इट मेक सेंस। इसकी बहुत सारी वजह हैं। जैसे आपको अभी याद होगा कि एक जगह तनकीद होती है, एक गोरा तनकीद करता है कि पाकिस्तान के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उसका बल्ला छीन लिया, इंतखाबी निशान छीन लिया, और वो मामला दोबारा रिव्यू में सुप्रीम कोर्ट के अंदर पड़ा हुआ है। अभी उसके ऊपर रिव्यू होना है, उसके ऊपर दोबारा दलाइल होने, लेकिन उससे पहले काजी फाइज ईसा साहब को ये अच्छा लगता है, उनसे ये तनकीद बर्दाश्त नहीं होती। वो एक लंबा चौड़ा खत लिखते हैं, वो गोरों को बताते हैं कि भाई आप अपने मामला ठीक करो
اور وہ وضاحتیں دیتے ہیں کہ تحریک انصاف سے جو ہم نے بلہ چھینا تھا وہ بالکل ٹھیک تھا. یعنی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنا ذہن بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے تحریک انصاف کو بلہ نہیں دینا, انہوں نے تحریک انصاف سے بلہ چھین لینا ہے, اور وہ اب اس فیصلے کو ابھی جس کا ریویو ہونا باقی ہے, جس کے اوپر دوبارہ دلائل ہونا باقی ہیں, اور ابھی ممکن ہے ریویو میں چیزیں تبدیل بھی ہوئی ہیں, یہ ہسٹری ہے ہماری جوڈیشل ہسٹری, لیکن قاضی صاحب نے پہلے اپنا مائنڈ ظاہر کر دیا, یہ اس کی سب سے بڑی دلیل ہے. اور دوسرا آپ ابھی دیکھ لیں, تحریک انصاف سے بلہ چھیننا, مخصوص سیٹیں چھیننا, یہ سب کچھ کس طرف لے کے جا رہا ہے. اور ایک ایک چیز ہے, کوئی ایک فیصلہ قاضی عیسیٰ صاحب کا ابھی تک ایسا نہیں ہے جس سے حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا ہوئی ہو, جس سے حکومت کا سر چکرایا ہو, لیکن جو بھی انہوں نے اور عامر فاروق صاحب نے بالکل ایکسیلیٹر کے اوپر پاؤں رکھا ہوا کہ نہیں, رگڑنا ہے پاکستان تحریک انصاف کو. اور کوئی ابھی وہ اپنے ججز کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکے, ان کی ججز کو کالی بھیڑیں کہا جا رہا ہے, وہ ایک لفظ بھی نہیں بولتے اس کے اوپر کہ وہ اتنی تکلف کر لیں کہ اپنے ججز کے ساتھ کھڑے ہوں. حالانکہ ان کا اپنا کیس تھا, ان کی اہلیہ کا کیس تھا کہ آپ کے پاس احساسیں ہیں, آپ کے پاس دولت ہے, آپ وہ دولت ڈکلیئر آپ نے نہیں کی ہوئی, آپ ہمیں اس کے ذرائع بتا دیں, منی ٹریل بتائیں. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس مقدمے کو پوری عدلیہ کا مقدمہ بنا کر پیش کیا تھا, پورے وکلا کی ہمدردیاں لی تھی, حمایت لی تھی, اور یہ کہا تھا کہ مجھے جو سزا دی جا رہی ہے وہ فیض آباد دھرنے کی دی جا رہی ہے, اس کے اوپر جو میں نے فیصلہ دیا تھا اس کی دی جا رہی ہے, اور میرے پیچھے طاقتور حلقے ہیں, اور میں آزادی اظہار رائے کا بہت بڑا قائل ہوں, اور مجھے جو سزا دی جا رہی ہے وہ مجھے انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی سزا دی جا رہی ہے. یہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا مسئلہ ہے. اب تحریک انصاف نے کہا جی کہ آپ مہربانی کریں ہمارے کیسز کو سے خود کو جو ہے وہ الگ کر لیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب تحریک انصاف کی کور کمیٹی یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ آپ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے وہ آپ سامنے لے کر آئیں, اور عمر ایوب کہتے ہیں کہ آپ حمود الرحمان کمیشن کو بھی پبلک کریں, اور آپ ایبٹ آباد آپریشن کی جو رپورٹ ہے, انکوائری کمیشن ہے, اس کو بھی آپ پبلک کریں. وہ کہتے ہیں کہ پھر آپ باقی جو جتنی بھی انکوائری کمیشن بنے ان سب کی رپورٹس کو آپ پبلک کریں. لیکن اس سے بھی بڑھ کر تحریک انصاف نے ایک آگ میں کودنے کا فیصلہ کیا ہے. انہوں نے یہ کہا جی کہ اب تحریک انصاف کا جتنا بھی اوورسیز ووٹر ہے وہ ایکٹیو ہو جائے, ہم ورلڈ وائڈ بہت خوفناک احتجاج کی کال دینے جا رہے ہیں. یہ معاملہ مجھے تھوڑا سا گڑبڑ لگتا ہے. یہ چونکہ آج ہی میں ایک بیان دیکھ رہا تھا, خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دیا, انہوں نے کہا جی کہ اگر حالات نارمل ہونے ہیں اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ عمران خان صاحب چپ رہیں, عمران خان صاحب اپنا منہ بند رکھیں. اس سے کیا آپ کو سمجھ آتا ہے؟ اس سے یہ بات بڑی آسانی سے واضح ہو جاتی ہے کہ اس وقت حکومتی ایوانوں کے اندر عمران خان کی گونج ہے, اس کا خوف ہے. اور اب جب یہ احتجاج پوری دنیا میں شروع ہوں گے, اور آپ دیکھیں وہ پوری دنیا میں کیا ہوگا, آپ پوری دنیا میں جب تحریک انصاف والے احتجاج کر رہے ہوں گے تو وہاں نہ کوئی 144 نافذ ہوگا, نہ کوئی پکڑ دھکڑ ہوگی, نہ ایف آئی اے پہنچے گی, نہ ٹویٹر بند ہوگا, نہ مار دھاڑ ہوگی, نہ لوگوں کو گھروں کے اوپر چھاپوں کا خوف ہوگا. لوگ احتجاج کے لیے نکلیں گے. اور دیکھیں عمران خان نے اگر کال دی ہے, آپ یہ دیکھیں گے کہ بہت بڑے احتجاج ہوں گے. تحریک انصاف کے لوگ اس بات کی کہ منتظر ہیں کہ عمران خان کال دیں اور وہ احتجاج شروع کریں. یہ بہت بڑا اپسیٹ ہے تحریک انصاف جو کرنے جا رہی ہے, اور اس کا بہت زیادہ امپیکٹ آئے گا. ایک خط کے اوپر اگر پوری سپریم کورٹ ڈھیر ہو گئی ایک تقریر کے اوپر, اور ان کو وضاحتیں دینی پڑ گئی, اور ان کی وضاحتیں کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس بندے نے تقریر کی کہ سپریم کورٹ نے صحیح فیصلہ نہیں کیا بلہ چھین کر, وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو 2 صفحات کا خط ہے وہ اس کو پڑھ کر مطمئن ہو جائے گا؟ کبھی بھی نہیں ہوگا. اس کے بعد علیمہ خان صاحب ایک بات کرتی ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ آج عمران خان نے کہا کہ کون کہہ رہے جیل میں میرے پاس ایئر کنڈیشنز والا کمرہ ہے, مجھے تنہا ڈیتھ سیل میں رکھا گیا ہے, نہ وکلا سے ملنے دیا جاتا ہے, عمران خان صاحب کی بلڈ ٹیسٹ کی رپورٹ تک نہیں جاری, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ جو مرضی کر لیں عمران خان ڈیل نہیں کرے گا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان اس کھیل کو, اس گیم کو کس لیول کے اوپر لے کر چلا گیا ہوا ہے. اور اب میرے خیال میں اتنا آسان نہیں ہوگا عمران خان صاحب کے لیے بھی وہاں سے وہ واپس آئیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.